جی, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नवीद है और आज मैं आपसे अ, इस ये मुखातिब हूँ कि हमारा एक बैच है जिसका नाम अल अक्सा मॉस्क है। उस बैच के बारे में बहुत से लोगों ने हमसे बहुत बार पूछा है कि उसका क्या कॉन्सेप्ट है और उसको सारियाज़ ने क्यों बनाया है। तो आज मैं आपको उसको एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ आया हूँ कि सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँ कि ये बैज या कोई भी बैज जो सारियाज़ बनाता है, उसके पीछे कोई ना कोई कॉन्सेप्ट ज़रूर होता है। हमने हमेशा कोशिश ये की है कि मुसलमान फ़तूहात के ऊपर या फिर मुसलमान जो वॉरियर्स हैं, जो उनके कारनामे हैं, उनको किसी न किसी तरीके से ग्लोरीफाई किया जाए। क्योंकि जब तक तो ये खिलाफत उस्मानिया थी, तो ये सिलसिला चलता था, लेकिन जब से खिलाफत उस्मानिया टूटी है, उस तरीके से यूनिफिकेशन जो मुसलमानों की है या उनकी जो विक्ट्रीज़ हैं या अलायंस है, वो उस तरीके से दिखाई नहीं दी गई जिस तरीके से पहले हमें नज़र आती थी। अरब इसराइल वॉर्स के अंदर मोस्ट ऑफ द कंट्रीज़ जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, उन्होंने अपने तौर पे पार्टिसिपेट किया, किसी ने मिलिट्री वाइज़ किया, किसी ने मॉरल सपोर्ट दी। लेकिन हमें कभी भी वो जो यूनिफिकेशन जो जिस तरीके की हमने गुजारी है, जो अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब ने भी अपने कलाम में जो हमें बताई है, उस तरह की एज सच ग्लोरिफिकेशन हमें नहीं मिली। ये डाउनफॉल खिलाफत उस्मानिया के बाद से चलता आया और फिर ब्रिटिश एम्पायर हमारे सब कॉन्टिनेंट में जो वो ब्रिटिश एम्पायर इधर आ गई, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हमारा बेड़ा गर्क किया। तो उसके बाद से हमारे जो ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर जो हमारा एक दुश्मन है, उससे हमारी जंगें हुई, लेकिन कभी भी डायरेक्टली जिसे कहते हैं उसकी इन्वॉल्वमेंट ओपनली यूनिफिकेशन की मुस्लिम ममालिक की नहीं हुई। तो इसमें सबसे पहले आपको बताना बड़ा ज़रूरी है कि अल अक्सा का बैच नहायत ही इम्पोर्टेंट बैच है। हालांकि ये बैच जो है वो कई लोगों को इसकी समझ नहीं आती, और आज हमारा मकसद भी यही है आपसे कनेक्ट करने का कि आप लोगों को, क्योंकि आप लोग जाते हैं, आप लोग अक्सर सेमिनार्स में जाते हैं, आप लेक्चर्स भी देते हैं, कई आप में से लोग जैसे मैं जानता हूँ। तो आप लोगों को ये डिटेल्स इतने बड़े जो इतना पीरियड है, काफ़ी लंबा पीरियड है अलेक्सा की हिस्ट्री का, इसको किस तरीके से आसानी से एक्सप्लेन किया जाए। जब ये कब्जा हो गया तो मुसलमानों ने ये चीज़ देखी कि यार ये तो मसला ख़राब हो गया। तो फिर उनकी जो डिवीजन्स थी उनके अंदर वो यूनिफाई हो, और यूनिफाई हो के उन्होंने 1187 में उन्होंने तकरीबन आप कह लें 88 ईयर्स के बाद, ये देखें अयूबियत जो थे, अयूबियत ने 1187 के अंदर आके इसको दोबारा से रिकैप्चर किया। अब अयूबियत कौन थे? जो ये आप कुर्दिस्तान देखते हैं, इराक का एरिया, इसके अंदर कर्द जो कुर्द कौम है, वो कौम, वो आपस में उनके काफ़ी इख्तलाफात थे। वो लड़ते लड़ते जब आ गए, अल्लाह ताला ने जो निज़ाम बनाया हुआ है उसमें होना होता है, तो वो उधर से पहुँचे सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जो थे, उन्होंने उनको लीड किया, और वो जब साइड मुड़ी क्रूसेड्स की तरफ, सेकंड क्रूसेड, तो उन्होंने आके टेम्पलर नाइट्स को दबा के उन्होंने मारा, और इन सारों को, जो ये सारों की अलायंस थी, इन्होंने उसको काफ़ी ज़्यादा डैमेज किया, और उसके बाद उन्होंने मस्जिद अल अक्सा को रिवाइव किया। बड़ा ही वो मोमेंट एक अच्छा मोमेंट था और मुसलमानों के लिए। ये देखें, ये मैंने आपके लिए रखी, ये पिक्चर्स बेसिकली क्रिश्चियंस ने खुद बनाई हुई हैं। ये उनके पुराने आर्टिस्ट जो हैं उन्होंने बनाई। ये बैलन ऑफ अ बैलियन जो था, बैलियन वो सरेंडर कर रहा है सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को। अच्छा, ये बड़ी मज़े की बात है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने भी अटैक अंदर नहीं किया था, वॉल एक तोड़ी थी, दीवार तोड़ी थी सिटी की, वो भी इस वजह से कि डैमेज ना हो अंदर किसी चीज़ को। तो इसलिए उन्होंने भी 40 दिन की सीज की थी, और उसके बाद फिर इन्होंने जो इनका लीडर उस वक़्त था वो बन गया था, क्योंकि तो उनके लेप्रोसी के अंदर था, तो वो लीडर उसको बैलन ऑफ बैलियन, उन्होंने उससे बोला कि हम अंदर सारी चीज़ें ना आपकी तबाह कर देंगे अगर आप हमारी शर्तें नहीं मानेंगे। तो ना हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कोई शर्त थी, हमारा मकसद बैतुल मक़दस को लिबरेट कराना था, कोई और चीज़ मकसद नहीं था, वरना हम इस तरीके से ना करते जिस तरीके से आप पढ़ते हैं हिस्ट्री में वो हुआ। इसी तरह से सलाहुद्दीन अयूबी जो थे, इनका भी हमने
یہی چیز کی کہ جب انہوں نے اس کو کیا تو انہوں نے کہا بھائی آپ نے جو لے کے جانا ہے، جو چیزیں جانی ہیں آپ جائیں، آپ چیزوں کا ڈیمیج مت کریں، اور وی ایکسیپٹ یور سرنڈر. اور ہم نے ان کو جانے دیا، ان کو ساری فیملی کے ساتھ، نہ کوئی ہم نے جو چیز ہم نے کہا آپ نے لے کے جانی ہے آپ لے جائیں، کیونکہ مقصد یہ نہیں تھا. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس چیز کو سمجھ میں آپ کے مقاصد کیا ہے. یہ ڈسٹارٹ کرتے ہیں، ہماری ہسٹورین ڈسٹارٹ کرتے ہیں، کرسچن ہسٹورین یا دشمن کے ہسٹورین کا فن ہے، انہوں نے ایگزیکٹ یہ بتایا ہوا ہے. اور یہ اب آپ کو ایک دکھاتے ہیں چھوٹی سی ویڈیو جو ہم نے بنائی ہے کے اندر. یہ ایک مووی ہے جس کے اندر انہوں نے دکھایا سلطان صلاح الدین انٹر ہوا، ہم نے کافی زیادہ یوز کی تھی. یہ علامہ اقبال صاحب کے شعر ہیں. پروفیسر نظمانہ جمشید ہمیں ہماری ریکویسٹ پہ ہمیں ریکارڈ کر کے بھیجتی ہیں، جو ہم آپ کے ساتھ آگے شیئر کرتے ہیں. انشاءاللہ جب یہ موقع دوبارہ آئے گا انشاءاللہ نگت خوابیدہ غنچے کی پھر سے نوا ہو جائے. تو یہ تھی یہ وہ مومنٹ آپ کو، اور یہ آپ کو دکھائیں کہ الیکسا کا جو ڈوم ہے وہ گرے میں ہے. لوگ اس کو جو گولڈن والا ڈوم آف راک عبد المالک نے جو بنایا تھا خلیفہ گزرے امیر کے، اس سے اس کو کنفیوز کرتے ہیں. تو یہ آپ کو کلیئرٹی دینی تھی کہ یہ ڈوم اصل میں گرے والا ہے الیکسا کا. یہ آپ کمپاؤنڈ کی پوری پکچر دیکھ سکتے ہیں. اس کے طرح آپ دیکھ سکتے ہیں ڈوم آف راک، مسجد البراق جو ویسٹرن وال ہے، ویلنگ وال جس کو یہ کہتے ہیں، وہاں ایک چھوٹی سی مسجد ہے، زیادہ لوگ گھومتے ہیں، 25 سے 30 نمازی وہاں آ سکتے ہیں. تو یہ ادھر براق ہے، وال ہے، اور یہ قبلی مسجد یہ حضرت عمر نے جو بنائی تھی مسجد الاقصیٰ کے پاس. یہ ہمارا بیج ہے، اس کو بھی کسی دن ایکسپلین کریں گے. یہ بڑا فیوچرسٹک بیج ہے، رائز آف دا کریسنٹ، اور یہ بھی اس سے ریلیٹڈ ہے، لیکن لیٹس ڈو اٹ سم ادر ڈے. تو یہ چیزیں آپ کو بتانا تھا کہ یہ بیج ہم نے بڑی محنت سے بنایا ہے، اور اس کے اوپر بہت ریسرچ ہوئی. ایوبیوں کے بعد یہ پاس آن ہوئی میملوکس کو. میملوکس بھی جو تھے وہ ایجپشن زیادہ تھے ان کے اندر، اور اس کے بعد مسلمان تھے. اس کے بعد جا کے 1500 ثانی عیسوی میں جا کے یہ شرف جو ہے وہ خلافت عثمانیہ کے ہاتھ میں آیا کہ فلسطین، جس کو آپ کرنٹلی فلسطین کہتے ہیں، ہمیں اس کو فلسطین بیسیکلی تو کہنا نہیں چاہیے، کہ الاقصیٰ کمپاؤنڈ ان کی کسٹڈی کے اندر آیا، اور پھر ان کی کسٹڈی میں یہ چلتا رہا کافی آگے تک، جب تک کہ اس کو 1917 کے اندر جارڈینین وقت کے اندر جب پہلی ورلڈ وار آٹومن امپائر ہار گئی، تو اس کے اندر برٹش نے ان کو پتہ تھا کہ بڑی کروشل جگہ ہے اور انہوں نے اسرائیل کو بنانا تھا. تو انہوں نے اس وقت ہاری ہوئی جنگ کے اندر ایک مسئلہ کھڑا نہیں کیا. وہ مسئلہ اس لیے کھڑا نہیں کیا کیونکہ انہوں نے ایک چھوٹی سی ٹرائی گیلاپولی کے اندر کی کہ جب آٹومن امپائر ہار گئی تو انہوں نے کہا کہ اب استنبول بھی لے لیتے ہیں، کانسٹنٹینوپول جسے کہتے ہیں، قسطنطنیہ، اور ایسٹرن چرچ جو ہے یہ ان کا ہیڈ کوارٹر ہے. تو انہوں نے استنبول کے لیے انہوں نے جب گیلاپولی سے انہوں نے چڑھائی کی تو ترکوں نے، ہارے ہوئے ترکوں نے ان کو کافی مارا، اور 1 سال تک وہ ان کو مارتے رہے. چرچل جو ہے وہ کافی شرم کے مارے، اگر آپ اس کی پڑھیں، کتابیں پڑھیں تو اس کے اندر آپ کو پتہ چلے گا کہ کافی دکھ اس نے ظاہر کیا کہ جی میں جنگ جیت کے بھی میں ذلیل ہو گیا. تو اسی طریقے سے انہوں نے جب دیکھا کہ اب
بگر آبجیکٹو اچیو ہو گیا ہے تو انہوں نے پھر اس کو یہ نہیں کیا کہ اس کو دوبارہ سے یہ ایک نیا ہیڈ کھول دیتے کہ انہوں نے 1917 میں الیکسا کو حوالے کیا جارڈن کے وقت کے پاس، جیسے اوقاف ہمارا ادھر ہوتا ہے، اور جارڈن کے وقت جارڈن کو حوالے کیا اپنے ایجنٹس کے پاس، اور یہ کہا چلے کنٹرول تو ہمارے دے گا، چلے ایٹ اے لارجر اسکیل مسلمان جو ہیں وہ جہاد کی سبیل اللہ کی کال دے کے یہاں اکٹھے نہیں ہو سکتے، جانتے ہیں کہ ہم نے دیا ہی مسلمانوں